अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दज्जाल की हकीकत, दज्जाल कौन है, दज्जाल कहाँ है और वो कब निकलेगा, आज हम इस वीडियो में दज्जाल से मुताल्लिक बात करेंगे। उसके आने के आसार और वो कब आएगा, कैसा होगा, इन सब के बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम पर जो निहायत रहीम व करीम है। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो सारे जहान का पालनहार है। हम उसी से मदद व माफ़ी चाहते हैं। सभी इंसानों पर अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें नाजिल हों। दज्जाल कैसे निकलेगा भी क़यामत से पहले की 10 बड़ी निशानियों में से एक है। ये अपने साथ बहुत बड़े फितने व सुबहात लेकर आएगा। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में उम्मत को खबरदार किया और डराया और फरमाया, अल्लाह की कसम क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक 30 झूठे ना ज़ाहिर हो जाएं। उनमें सबसे आखिर काना दज्जाल होगा। दज्जाल कौन है? दज्जाल औलादे आदम में से एक शख्स होगा जिसे अल्लाह कुछ ऐसी ताकतें अता करेगा जो उसके सिवा किसी इंसान को हासिल ना हुई होंगी। उसे मिली ये ताकतें लोगों की आजमाइश के लिए होंगी। वो ये दावा भी करेगा कि वही रब्बुल आलमीन है। उसकी बाईं आँख मिटी हुई होगी, यानी वो काना होगा। कुछ अहले इल्म के नज़दीक उसे मसीह इसलिए कहा गया है, वो सारी ज़मीन में घूमेगा, वो फिरेगा, चलेगा। दज्जाल का अर्थ है फ़रेब। दज्जाल का मतलब है फ़रेब। अहादीस के मुताबिक उसका काम दज्जाल फ़रेब करना, बहाने बनाना, हक़ाइक़ को छुपाना, मतलब हकीकत को छुपाना, झूठ बोलना। वो लोगों से उस पर ईमान लाने को कहेगा। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पहचान बताते हुए फरमाया है, दज्जाल काना है और तुम्हारा रब काना नहीं है, वो हर ऐब से पाक है। दज्जाल की कहानी। इब्न सय्याद का किस्सा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मदीना में इब्न सय्याद नाम का एक यहूदी लड़का था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके दज्जाल होने के बारे में शक था। इसलिए एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, क्या तू गवाही देता है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल हूँ? वो आपकी तरफ देखकर बोला, मैं गवाही देता हूँ कि आप उम्मीयन अनपढ़ लोगों की तरफ रसूल बनकर भेजे गए हैं। फिर उसने कहा कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देते हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी रिसालत का इनकार किया और फरमाया, मैं अल्लाह पर और उसके रसूलों पर ईमान लाता हूँ। फिर आपने इब्न सय्याद से पूछा कि तुझे क्या नज़र आता है? उसने बताया कि मेरे पास सच्चा और झूठा आता है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, मैंने तेरे लिए दिल में एक चीज़ छुपा रखी है। इब्न सय्याद ने दुखान कहने की भरपूर कोशिश की, लेकिन ये लफ्ज़ अदा करने की उसे तौफीक ना मिली। वो सिर्फ दुख दुख ही कह सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फटकार है तुझ पर, तू अपनी हैसियत से आगे ना बढ़ सकेगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया कि मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे छोड़ दो, अगर यही दज्जाल हुआ तो तुम इसे नहीं मार सकोगे, और अगर ये दज्जाल नहीं है तो इसे कत्ल करने से कोई फ़ायदा नहीं। इब्न सय्याद का दज्जाल का पता बताना। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बयान है कि एक सफ़र में जब इब्न सय्याद अपने साथ था, उसने कहा, अबू सईद जो बातें करते हैं उस पर मेरा दिल चाहता है कि किसी पेड़ से की रस्सी से लटका कर खुद को फांसी दे दूँ। हो सकता है कि दज्जाल के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का इल्म किसी और को ना हो, मगर तुम अंसार से छिपी नहीं है। क्या अल्लाह के रसूल ने ये नहीं फरमाया था कि दज्जाल बांझ होगा, उसके कोई औलाद ना होगी, जबकि मैं औलाद वाला हूँ और मेरी औलाद मदीना में मौजूद है। दज्जाल मक्का व मदीना में दाखिल ना हो,
सके जबकि मैं मदीना से आ रहा हूँ और मक्का जा रहा हूँ। अबू सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मैं उसे माजूर मानने ही वाला था कि वो फिर बोला, अल्लाह की कसम, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि दज्जाल कहाँ पैदा हुआ और इस वक्त कहाँ है, यानी दज्जाल पैदा हो चुका है। अबू सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मैंने कहा, तुम्हारे लिए हलाकत व बर्बादी हो। दज्जाल सबसे बड़ा फितना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत के दिन तक दज्जाल से बड़ी कोई मुसीबत नहीं। दज्जाल के अलावा दूसरे फितनों का तुम्हारे बारे में मुझे ज़्यादा डर है। दज्जाल अगर मेरी ज़िंदगी में निकल आया तो मैं दलील के ज़रिए मुकाबला करके उस पर भारी पड़ूंगा, और वह मेरे बाद आया तो हर शख्स दलील के साथ उस पर गालिब आने की कोशिश करे। अल्लाह हर मुसलमान की मदद करेगा। मैं तुमको उससे डरा रहा हूँ। हर नबी ने अपनी कौम को उससे डराया है, लेकिन मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताता हूँ जो किसी नबी ने अपनी कौम को नहीं बतलाई। वो ये है कि दज्जाल एक आँख से काना होगा और अल्लाह ताला ऐसा नहीं है। खुजर दज्जाल से पहले होने वाले वाक़यात। बैतुल मक़दिस से आबाद होने से मदीना की बर्बादी शुरू हो जाएगी। मदीना बर्बाद हुआ तो कुस्तुनिया फ़तेह हो जाएगा, और इसके फ़तेह होने के बाद जल्द ही दज्जाल निकल आएगा। तुम ईसाइयों के साथ सुलह कर लोगे, फिर एक जंग के बाद रूमी तुमसे गद्दारी करेंगे, मगर तुम्हें जीत हासिल होगी। मालिगीन निमत मिलेगा और तुम नुकसान से बचे रहोगे। खुरूजे दज्जाल से पहले के 3 साल बहुत सख्ती भरे होंगे। पहले साल 1/3 हिस्सा बारिश होगी और 1/3 हिस्सा पैदावार कम होगी। दूसरे साल 2/3 हिस्सा बारिश होगी और 2/3 हिस्सा पैदावार कम होगी, और तीसरी साल ना कोई बारिश होगी और ना कोई चीज़ ज़मीन से पैदा होगी। उस वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह का जिक्र लोगों की खुराक का काम करेगा। दज्जाल उस वक्त तक नहीं निकलेगा जब तक कि लोग उसके ज़िक्र से गाफिल ना हो जाएं, यहाँ तक कि खतीब मिंबर से उसका ज़िक्र करना तक छोड़ देंगे। अरबों की तादाद काफ़ी कम हो जाएगी। लोग दज्जाल के डर से पहाड़ों में जा छुपेंगे। हालांकि खुशहाली का फितना एक ऐसे शख्स के ज़रिए उठेगा जो खुद को मेरे अहले बैत से बचाएगा, हालांकि उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ ना होगा। फिर लोग एक ऐसे शख्स को अपना हाकिम बना लेंगे जो इस लायक बिल्कुल भी ना होगा। इसके बाद फितनों का दौर शुरू हो जाएगा। आदमी सुबह को मोमिन होगा और शाम को काफिर हो जाएगा। ऐसे में जल्दी ही दज्जाल ज़ाहिर हो जाएगा। खुजरे दज्जाल के वक्त मदीना बेहतरीन ज़मीन होगी। उसके हर सुराख पर फरिश्ता तैनात होगा जो दज्जाल को मदीना में दाखिल होने से रोकेगा। ऐसे वक्त में मदीना में 3 ज़लज़ले आएंगे और कोई मुनाफिक ख्वाह मर्द हो या औरत ऐसा ना होगा जो मदीना से निकलकर दज्जाल से जा ना मिले। इनमें से ज़्यादातर औरतें होंगी। यह वो दिन होगा जब मदीना अपने मैले कुचैले को इस तरह निकाल देगा जैसे लुहार की भट्टी से लोहे के मैल कुचैल को दूर कर देती है। दज्जाल के साथ 70,000 यहूदी लोग होंगे, जिनमें से हरे रंग की रेशमी चादर पहने हुए ताज व जेवरात से सजी तलवार पहन रखी होंगी। दज्जाल कैसा दिखता है? वो छोटे कद का, मजबूत जिस्म और बड़े सर वाला होगा। उसकी दोनों आँखें ऐबदार होंगी। दाईं आँख अंगूर की तरह फूली हुई होंगी और बाईं आँख पर चमड़ा आया हुआ होगा। बाल घने वो घुंघराले होंगे। सफ़ेद रंगत वाला होगा और उसकी दोनों आँखों के बीच काफिर लिखा होगा।
تمیم داری رضی اللہ عنہ کی دجال و 10 سالہ والی حدیث کے مطابق وہ ایک سمندری جنجیرے میں قید ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا۔ تمیم داری رضی اللہ عنہ ان کے ساتھیوں نے اسے جنجیروں میں جکڑا ہوا دیکھا تھا۔ قیامت سے پہلے جب اللہ چاہے گا شدید غصہ کرنے کی وجہ سے اس کی جنجیریں ٹوٹ جائیں گی اور وہ قید سے نکل آئے گا۔ زمین پر دجال کی رفتار، اس کی رفتار اس بارش کی طرح ہوگی جس کے پیچھے ہوا ہو، مطلب یہ کہ وہ بہت تیزی سے زمین کے ہر حصے میں پہنچ جائے گا۔ وہ زمین میں 40 روز تک پھرے گا، ان میں کا ایک دن 1 سال کی طرح، ایک دن 1 مہینے کے برابر اور ایک دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا۔ باقی کے دن عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ گدھے پر سوار ہوگا، اس کے دونوں کانوں کے بیچ 40,000 کا فاصلہ ہوگا۔ لوگوں سے کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں، حالانکہ وہ یہ آنکھ سے کانا ہوگا اور تمہارا رب ایسا نہیں ہے۔ اس کی دونوں آنکھوں کے بیچ کافر لکھا ہوگا جسے ہر مومن پڑھ لے گا، چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو۔ وہ مشرق کی طرف سے آئے گا، اس کا ارادہ مدینہ میں داخل ہونے کا ہوگا، مگر احد پہاڑ کے پیچھے فرشتے اسے روک کر اس کا رخ شام سیریا کی طرف پھیر دیں گے۔ دجال کے فتنے، اس کے ساتھ جنت و جہنم ہوگی۔ اس کی آگ اصل میں جنت ہوگی اور اس کی جنت حقیقت میں جہنم ہوگی۔ اس کے ساتھ پانی اور آگ ہوگی۔ اس کی آگ اصل میں ٹھنڈا پانی ہوگی اور اس کا پانی حقیقت میں آگ ہوگی۔ تم میں سے جو کوئی دجال کو پائے تو اسے چاہیے کہ اس کی آنکھ میں کود جائے، کیونکہ وہ ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگا۔ وہ ایک قوم کے پاس آئے گا تو وہ قوم اس پر ایمان لے آئے گی۔ وہ آسمان کو حکم دے گا تو وہ بارش برسانا شروع کر دے گا، زمین کو حکم دے گا تو وہ پیداوار دینا شروع کر دے گی۔ بھیڑ بکریاں جب چر کر لوٹیں گی تو ان کے تھن دودھ سے لبریز ہوں گے۔ پھر جب وہ ایک دوسری قوم کے پاس جائے گا تو وہ اس پر ایمان نہیں لائے گی۔ صبح جب وہ قوم اپنے کھیتوں کو دیکھیں گی تو فصلیں برباد ہو چکی ہوں گی اور زمین بنجر۔ وہ اس پر بنجر زمین حکم دے گا تو زمین سے خزانے نکل کر شہد کی مکھیوں کی طرح ہو کر اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے۔ دجال جب ایک دیہاتی سے کہے گا کہ اگر میں تمہارے مر چکے باپ کو زندہ کر دوں تو کیا تم مجھے اپنا رب مان لو گے؟ وہ حامی بھر لے گا تو دو شیطان اس کے ماں باپ کی شکل میں اس کے سامنے آ جائیں گے اور کہیں گے کہ بیٹا اس کا کہا مانو، یہی تمہارا رب ہے۔ وہ ایک جوان کی تلوار مار کر اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا، پھر کہے گا کہ میں اسے زندہ کر دوں گا، مگر یہ مجھے اپنا رب نہیں مانے گا۔ وہ مردہ اس کے کہنے پر اٹھ کھڑا ہوگا۔ یہ جوان سے پوچھے گا کہ میرا رب کون ہے؟ تو وہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے اور تو اللہ کا دشمن دجال ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جن لوگوں کی زندگی میں وہ ظاہر ہو وہ اس کے فتنے سے بچنے کے لیے کیا کریں؟ فتنہ دجال سے بچنے کے طریقے بہت ہیں، جن میں سے کچھ اس طرح ہیں۔ دجال سے دور رہے۔ جو کوئی دجال کے بارے میں سنے تو وہ اس سے دور رہے۔ دجال سے بھاگ کر پہاڑوں میں چھپ جائے۔ اللہ سے مدد طلب کرے۔ جو شخص اس کی آنکھ کے فتنے میں پھنس جائے وہ اللہ سے مدد چاہے، اللہ کے اسماء و صفات کا علم حاصل کرے۔ دجال ایک آنکھ سے کانا ہے اور اللہ تعالیٰ کانا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ سورہ کہف کے شروع کی 10 آیتوں کی تلاوت کرے۔ جو کوئی سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیت یاد کر لے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ حرمین شریفین میں سے کسی ایک میں پناہ لے، اس لیے کہ دجال مکہ و مدینہ میں داخل نہیں ہوگا۔
حرمین صرفین مطلب مکہ اور مدینہ۔ لوگوں کو دجال سے آگاہ کرتے رہیں۔ دجال اس وقت تک نہیں نکلے گا جب تک کہ لوگ اس کے ذکر سے غافل نہ ہو جائیں، مطلب جب تک اس کائنات میں، اس پورے دنیا میں، اس پورے کائنات میں خدا کی بنائی ہوئی ہے، جو اس میں ایک بھی انسان، ایک بھی چرند پرند اللہ کی عبادت کرے گا، تب تک دجال نہیں آئے گا۔ دین حاصل کریں جس نے دجال سے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ہم اسی پر بھروسہ کرتے ہیں اور اسی کی طرف ہم لوٹ کر جائیں گے، اور تجھ سے بچنے کے لیے ہم اللہ ہی کی پناہ چاہتے ہیں، تو ایسے شخص پر دجال کا کوئی اثر نہیں چلے گا۔ نماز کے آخر میں دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگیں۔ آخری تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا کریں، اے اللہ، میں تجھ سے قبر و جہنم کے عذاب سے، زندگی و موت کے فتنے سے اور مسیح دجال کے فتنے سے پناہ مانگتی ہوں۔ دجال کو کون مارے گا؟ دجال جب عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو اس طرح پگھلنے لگے گا جیسے پانی میں نمک، وہ بھاگے گا، مگر عیسیٰ علیہ السلام اسے بابلد جو فلسطین میں ہے اس کے قریب جا کر پکڑ لیں گے اور نیزہ مار کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام دجال کا نیزے پر لگا ہوا خون لوگوں کو دکھائیں گے۔ دجال کا انکار کرنے والے ماضی قریب میں کچھ علماء ایسے بھی گزرے ہیں جنہوں نے دجال کا انکار کیا۔ میں دجال سے مراد شر و فساد کا پھیلاؤ ہے۔ کسی نے کہا دجال ظاہر مگر اس کے ساتھ فتنے اور جنت جہنم نہیں ہوگی۔ کسی کے نظر میں دجال کی کوئی حقیقت نہیں، یہ صرف خرافات ہے۔ کسی کی نظر میں دجال سے مراد شر و فساد کا پھیلاؤ ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ دجال کا ذکر قرآن میں نہیں ہے۔ سعد باری میں دجال کا ذکر ہے، جس کی وضاحت اس حدیث میں ہوتی ہے، جب تین چیزیں ظاہر ہو جائیں گی تو کسی ایسے شخص کا ایمان لانا اسے فائدہ نہ دے گا جو پہلے سے مومن نہیں ہوگا۔ خروج دجال، نمبر 1 خروج دجال، نمبر 2 خروج دابہ، زمین سے ایک بڑے جانور کا نکلنا، اور نمبر 3 سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ آخر میں یہ جان لیں کہ شرک خفی دجال سے زیادہ خطرناک ہے، ساتھ ہی گمراہ پیشوا علماء دجال کے فتنے سے زیادہ خوفناک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، خبردار، تمہارے بعد کچھ ایسے لوگ آنے والے ہیں جو رجم، الشفاعت اور عذاب قبر کا انکار کریں گے۔ وہ اس بات کا بھی انکار کریں گے کہ اللہ ایک قوم کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرے گا، حالانکہ وہ جل کر کوئلہ ہو چکے ہوں گے۔ فتنوں والی حدیث کو جان کر ہم نا امید نہ ہوں، بلکہ اپنے ایمان کو پختگی لائیں اور ثابت قدم رہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں فتنوں و دجال سے محفوظ رکھے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے اور ہمیں اپنے دین کی سیدھی راہ پر چلائے۔ آمین ثم آمین۔